आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, अगर हम इंसानी तारीख का बगौर मुताला करें तो हमें तारीख में बहुत बड़े और नामवर साइंसदान ऐसे मिलेंगे जिन्होंने अपनी अक्ल और मेहनत से इंसानियत के लिए बेशुमार आसानियां पैदा की। लेकिन दूसरी जानिब दुनिया में चंद ऐसे बेतुके साइंसदान भी गुजरे हैं जिनके खौफनाक तजुर्बात की बिना पर आज इनको इंसानियत का दुश्मन समझा जाता है। आज की वीडियो में हम ऐसे ही एक पागल साइंसदान का जिक्र करने जा रहे हैं जिसके अजीबोगरीब साइंसी तजुर्बात की वजह से इसको दुनिया का सबसे बड़ा पागल साइंसदान माना जाता है। इस वीडियो में हम आपको ये भी बताएंगे कि जब उसने इंसान और बंदर का जिनसी मिलाप करवाकर नतीजा अखज़ करने की कोशिश की तो ऐसा क्या हुआ कि सब दंग रह गए। प्यारे दोस्तों, इस साइंसदान का ताल्लुक रूस से था जिसे दुनिया आज इवानोव के नाम से जानती है, जिसने 1896 में खारकोव यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन की और वेटनरी मेडिसिन के शोबे से मुंसलिक हो गया। यही वो वक्त था जब इवानोव ने मुख्तलिफ नौ के जानवरों के आपस में मिलाप से नए जानवर पैदा करने के तजुर्बात शुरू किए। लेकिन इसे इन तजुर्बात में तो कोई खातिर खा कामयाबी न मिली, मगर वो नर जानवर से नुत्फा लेकर मसनूई तरीके से मादा में रखने का मुअज्जद करार पाया, जिससे उसे बेपनाह शोहरत मिली और वो 20वीं सदी के अवाइल में ही इस शोबे का लीडर बन गया। इवानोव ने ज़ेबरे और गधी के बामी मिलाप समेत कई ऐसे तजुर्बात किए, लेकिन जिस चीज ने इसके लिए पागल साइंसदान का लक़ब हासिल किया वो इसकी बंदरिया और इंसान के मिलाप से एक नया जानवर पैदा करने की कोशिश थी। इसने अपने इस मफरूजे का इजहार ख्याल सन 1910 में ऑस्ट्रिया में होने वाली ज़ूलॉजिस्ट की आलमी कॉन्फ्रेंस में किया। तब तक वो मुहक्किक इस मफरूजे पर सोचो विचार कर रहा था। बाद में इसने इसी मफरूजे पर कई तजुर्बात किए। ये वो वक्त था जब स्टालिन अपनी फौज को मजबूत और नाकाबिले तस्खीर बनाने की शदीद ख्वाहिश में मुब्तला था। लिहाजा उसे इवानोव के इस मफरूजे ने खासा मुतासिर किया कि इंसान और बंदरिया के मिलाप से इंतहाई मजबूत, फुर्तीले और खूनखार फौजियों पर मुश्तमिल फौज बनाई जा सकती है। इसने 1924 में इवानोव से राब्ता किया और उससे कहा कि मैं एक ऐसा नया नाकाबिले शिकस्त इंसान बनाना चाहता हूँ जिसे तकलीफ का एहसास ना हो, जो मुज़ाहमत करने वाला हो और हम जिस तरह का खाना खाते हैं वो इससे मुख्तलिफ चीजें खाता हो। इवानोव को शायद इसी दिन का इंतजार था। उसने बगैर वक्त ज़ाया किए तजुर्बात शुरू कर दिए और इस मकसद के लिए वो मगरबी अफ्रीका चला गया, जबकि इस काम के लिए इसे साइंस के मुख्तलिफ इदारों की तरफ से भारी चंदा भी दिया गया और रूसी साइंस अकेडमी ने इसे 10,000 अमरीकी डॉलर्स के फंड दिए। सबसे पहले इसने इंसान का नुत्फा चिंपैंजी में रखकर उसे हमला करने का तजुर्बा किया और बाद में इसने बंदरिया पर भी ऐसे ही तजुर्बात किए और फिर एक मखसूस वक्त तक उस बंदरिया की खसूसी हिफाजत की गई। और इसके बाद दुनिया ने देखा कि इस तजुर्बे के नतीजे में एक अजीबो गरीब मखलूक पैदा हुई जिसे आधा इंसान और आधे बंदर का नाम दिया गया। लेकिन देखने में ये बज़ाहिर बहुत कमज़ोर थी और जिस मकसद के लिए इसकी तख्लीक की गई थी इसके लिए इंतहाई ताकतवर मखलूक की ज़रूरत थी। लिहाजा ये तजुर्बा नाकाम समझा गया और फिर दोबारा से 3 साल की तैयारी करने के बाद इस खौफनाक तजुर्बे का आगाज किया गया और मिलाप का अमल दोहराया गया। आखिरकार ये तजुर्बा किसी हद तक कामयाब हो गया और बंदरिया के जिस्म से एक ऐसी मखलूक का जन्म हुआ जो इंतहाई खूनखार और अपने मालिक की तरह पागल थी। यही वजह थी कि इस मिलाप के नतीजे में पैदा होने वाली ये मखलूक इंसानों की ही दुश्मन बन गई। सिर्फ यही नहीं बल्कि यहाँ तक भी कहा जाता है कि 2 मरतबा खुद इवानोव भी इसके हाथों मरता मरता बचा, जिसके बाद इसने इस मखलूक को अपने लिए खतरा समझते हुए अपने ही हाथों से खत्म कर दिया। दोस्तों, आपको यहाँ ये भी बताते चलें कि कुछ साइंसदानों का ख्याल है कि इसके तजुर्बे हमेशा नाकाम ही रहते थे और अपनी नाकामी से दिल बर्दाश्ता होकर इसने खुदकुशी कर ली थी। यही वजह है कि आज भी इवानोव को पागल साइंसदान कहा जाता है। वाज़ेह है कि ऐसा एक तजुर्बा चीन के साइंसदानों की जानिब से भी किया जा चुका है और हाल ही में चीनी साइंसदानों ने दावा किया है कि उन्होंने लेबॉर्ट्री में इंसान और बंदर की हाइब्रिड यानी मखलूत नस्ल तैयार कर ली है, जिसका मकसद हाइब्रिड जानवरों के जरिए इंसानी आज़ा की तख्लीक करना है जिन्हें इंसानी जानें बचाने के लिए ट्रांसप्लांट किया जा सकेगा। तहकीकारों का कहना है कि हाइब्रिड जानवर तख्लीक करना अहम कदम है और वो इस हवाले से प्रीमेट्स यानी बंदर की नस्ल पर तजुर्बात जारी रखेंगे। बंदर और इंसानी हाइब्रिड की तख्लीक की तहकीक में शामिल टीम का कहना है कि इन्होंने बंदर के एम्ब्रियो में इंसानी स्टीम सेल्स दाखिल किए
تاکہ انسانی ٹیشوز بنائے جا سکیں۔ تاہم اس تجربے کو اس وقت روک دیا گیا جب یہ مخلوط ایمبریو ایک بچے میں تبدیل ہو کر جنم لینے کے قریب پہنچ چکا تھا۔ چین کے علاوہ اس تحقیق میں ہسپانی سائنسدان بھی حصہ لے رہے ہیں جو اسپین میں ہائبرڈ جانوروں کی تخلیق پر عائد پابندیوں کے باعث چین میں تجربات کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ انسان اور بندر کے خلیوں کے ملاپ سے بننے والے مخلوط بچے کو دنیا میں لایا جا سکتا ہے، لیکن اس عمل میں ابھی کچھ پیچیدگیاں باقی ہیں جن پر کام جاری ہے۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ اس عمل کے دوران اس مخلوط ایمبریو میں ان موروثوں میں جینیاتی تبدیلیاں کی گئی تھی جو اعضاء کی نشو و نما کو کنٹرول کرتے ہیں، اور سائنسدانوں کو اگر زینو ٹرانسپلانٹیشن کے اس تجربے میں پوری طرح کامیابی ملتی ہے تو آنے والے وقتوں میں انسانی اعضاء ناکارہ ہونے کے سبب ہونے والی اموات میں بڑی حد تک کمی آ جائے گی، اور ایسے کیسز میں بیمار شخص کے خلیات کسی جانور میں داخل کر کے مطلوبہ عضو کی ہو بہو زندہ نقل تیار کی جا سکے گی، جسے بعد ازاں اس شخص میں ٹرانسپلانٹ کر دیا جائے گا۔ یاد رہے کہ اس تجربے پر اخلاقی اعتراضات بھی اٹھائے گئے ہیں، کیونکہ اس عمل سے انسانی سٹیم سیلز ہائبرڈ جانور کے دماغ میں منتقل ہونے کا خدشہ موجود ہے۔ اس حوالے سے بارسلونا میں قائم ریجنریٹو میڈیسن سینٹر سے وابستہ اینجل ریا کا کہنا ہے کہ 2 انواع کے خلیوں سے مخلوط نسل تخلیق کرنے کے تجربات کو اخلاقی رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑا ہے، لیکن ہم جلد اخلاقی اختلافات مٹا لیں گے۔ پیارے دوستو، اس کے علاوہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ان تجربات کے بعد انسان کے ساتھ خنزیر کا ملاپ بھی کروایا جا چکا ہے۔ نیشنل جیوگرافک کی رپورٹ کے مطابق اس تجربے کی کامیابی کا اعلان سائنسدانوں کی طرف سے چند روز قبل کیا گیا، اور سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ ہماری تحقیق سے ثابت ہو چکا ہے کہ انسانی خلیوں کا غیر انسانی خلیوں کے ساتھ بھی ملاپ کروایا جا سکتا ہے، اور اس سے پیدا ہونے والا عضو مادہ جانور کے پیٹ میں زندہ بھی رہ سکتا ہے۔ رپورٹ کے مطابق تاریخ کی یہ حیران کن سائنسی تحقیق امریکی ریاست کیلیفورنیا میں واقع ادارے اسٹاک انسٹیٹیوٹ فار بایولوجیکل اسٹڈیز میں سائنسدانوں کی ایک بین الاقوامی ٹیم نے کی ہے۔ انہوں نے انسانی اور خنزیر کے خلیوں کے ملاپ سے جو نامیاتی جسم پیدا کیا اسے چمیرا کا نام دیا گیا ہے، اور لیبارٹری میں اس نامیاتی جسم کو پیدا کرنے کے بعد انہوں نے اسے مادہ خنزیر کے پیٹ میں رکھ کر اسے زندہ رکھنے کا تجربہ بھی کیا، جو کہ کامیاب رہا۔ رپورٹ کے مطابق اس کامیاب تحقیق کے بعد سائنسدانوں نے انسانی اعضاء پیدا کرنے کے منصوبے میں اہم سنگ میل عبور کر لیا ہے، کیونکہ دنیا میں کئی لوگوں کے بعض اعضاء ناکارہ ہو جاتے ہیں اور عضو عطیہ کرنے والا شخص نہ ملنے کے باعث وہ موت کے منہ میں چلے جاتے ہیں۔ لہٰذا اگر اس تحقیق میں مزید پیش رفت ہو گئی تو سائنسدان ایسے مریضوں کے لیے انسانوں اور جانوروں کے خلیات کے ملاپ سے آزاد تخلیق کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اس معاملے کی مزید وضاحت کرتے ہوئے تحقیقاتی ٹیم کے ایک رکن کا کہنا تھا کہ انسان اور خنزیر کے خلیوں کے ملاپ سے ایمبریو پیدا کرنے کا یہ تجربہ دنیا میں ٹرانسپلانٹ کے لیے دستیاب اعضاء کی قلت کو دور کرنے کے سلسلے میں ہونے والی تحقیق کا حصہ تھا۔ اس تحقیق کے تحت سائنسدان جانور اور انسان کے خلیوں کو اس طرح ملائیں گے کہ مادہ جانور کے پیٹ میں جانور ہی کا بچہ نشو نما پائے گا، لیکن اس کا کوئی ایک مخصوص عضو یا لبلبا انسانی ہوگا جو بعد ازاں اس جانور سے نکال کر انسان کے جسم میں پیوند کر دیا جائے گا۔ ناظرین گرامی، ان تجربات کو اسلام کی نظر سے جاننے کی کوشش کریں تو اسلامی نقطہ نظر سے یہ ایک بہت بڑا گناہ ہے۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس آدمی کو جانور کے ساتھ وطی یعنی جماع کرتے ہوئے پاؤ تو اسے قتل کر دو اور ساتھ میں جانور کو بھی قتل کر دو۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا گیا کہ جانور کو قتل کرنے کی کیا وجہ ہے؟ انہوں نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس سلسلے میں کچھ نہیں سنا، لیکن میرا خیال ہے کہ جس جانور کے ساتھ یہ برا فعل کیا گیا ہو اس کا گوشت کھانے اور اس سے فائدہ اٹھانے کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ناپسند سمجھا ہے۔ جی تو پیارے دوستو، اس بارے میں آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے؟ کمنٹ کر کے ہمیں بھی ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔